बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस माबूद के लिए जो आलमीन का रब है, और दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर। नाज़रीन सलामुन अलैकुम, मैं हूँ हसन आसिफ़। पेश खिदमत है हमारा स्पेशल प्रोग्राम जिसका टॉपिक है दीन और अक्ल। यानी हम यूँ कह सकते हैं कि दीन अक्ल के बारे में क्या कहता है और अक्ल दीन के बारे में क्या कहती है। हमारे ये 5 एपिसोड जिसमें हम आपकी मुलाकात कराएंगे मशहूर व मारूफ हस्तियाँ, जिन्हें हम यूँ कह सकते हैं कि मोहताज तारुफ नहीं है। मौलाना मोहम्मद अली गौहर साहब क़िबला से आपका जो बैकग्राउंड है साइंटिफिक उलूम से है, और साथ ही साथ हम आपकी मुलाकात कराएंगे शौकत आबदी साहब क़िबला से। आप सभी जानते हैं कि आप बेहतरीन सोशल एक्टिविस्ट और राइटर हैं, और आपने जो कौम की खिदमात की हैं वो ढकी छुपी नहीं हैं। तो आइए सबसे पहले हम इस्तकबाल करते हैं मौलाना साहब का। आगा सलाम अलैकुम शौकत साहब। हमारा ये चैनल विन की जानिब से ये जो प्रोग्राम है, इसमें दीन और अक्ल के सिलसिले से आज हमारा ये टॉपिक है, और हम ये चाहेंगे कि हमारे नाजरीन तक वो अहम बातें जो दीन और अक्ल के सिलसिले से हैं, यानी वो यूथ जो हम यूँ नहीं कह सकते कि गुमराह है, बल्कि कुछ ऐसी बातें होती हैं शौकत साहब, आगा आप तो जानते हैं कि वो लोग मेरे ख़्याल से जानबूझकर भी या तो जानते हुए भी अनजान बनते हैं या फिर जानना नहीं चाहते। हमारा सबसे पहले आपसे यही सवाल है कि कुरान मजीद के सिलसिले से अगर बात की जाए कि कुरान मजीद में गौर व फ़िक्र की बात की जाती है, गौर व फ़िक्र करने की बात की जाती है, इसके हवाले से हमको बताएं आप। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व बिही नस्तईन व हुवा खैरुल मुईन, अम्मा बाद। यकीनन बहुत बेहतरीन गुफ्तगू है और बहुत अच्छा टॉपिक मुंतखब किया है आपने, और ख़ुद ही आपने ऐसा कहा कि कुरान मजीद में गौर व फ़िक्र पर ज़ोर दिया गया है, और मुतअद्दिद आयतें कुरान करीम के अंदर जहाँ अल्लाह कहता है तुम ज़मीन व आसमान खिलकत में गौर करो, तुम गौर करो हमने ऊँट कैसे बनाया, तुम गौर करो सूरज के सिलसिले में। ये सवाल आपका गौर की ताकीद क्यों है, मैं जुमला कहना चाहूँगा, क्योंकि खालिक़े कायनात ने इंसान को मुमताज़ किया है दूसरी मखलूक़ात से अक्ल की वजह से। वाह। वरना इंसान हैवान में कोई फ़र्क नहीं है। हमारे मंतक़ में इस्तिलाह में कहते हैं अल इंसान व हैवानुन नातिक़, इंसान भी हैवान है, बस फ़र्क है उसके पास अल्लाह ने अक्ल दी है, और अक्ल का काम ही है फ़िक्र करना। अगर अक्ल है तो अक्ल का अमल है तफक्कुर, तदक्कुर। लिहाज़ा जब अल्लाह ने इंसान को आक़िल बनाया तो उसकी ज़िम्मेदारी है कि अक्ल को इस्तेमाल करे और गौर व फ़िक्र करता रहे। एक वजह तो ये जो ज़ाहिरी एतबार से करूँ। दूसरी बात यह है कि तफक्कुर ही के ज़रिए से इंसान मंजिल कमाल को पहुँचेगा। उसने कहा कि तुम आसमान की खिलकत में गौर व फ़िक्र करो। अब आप ज़रा अंदाज़ा लगाएं कि आज जितनी भी साइंटिफिक तरक्कियाँ हैं, जितनी भी ईजादात हैं, वो सब नतीजा है उसी तफक्कुर का, बेशक, बेशक, उसी गौर व फ़िक्र का। बेशक। अल्लाह ने हमसे कहा था कि तुम गौर करो आसमान की खिलकत के बारे में, तुम गौर करो ज़मीन की खिलकत के बारे में। अगर हम ये गौर कर रहे होते तो जो इंसान को खुदा ने ताज अशरफियत पहनाया है और अशरफ मखलूक बनाया है, वो उसकी अशरफियत सलामत रहती और बाकी रहती। इसीलिए दूसरा पहलू ये भी समझा था कि इंसान जब कोई भी नज़रिया गौर व फ़िक्र के बाद कायम करता है तो उस पर मुस्तहकम होता है, मजबूती पाई जाती है। इसलिए ताकीद है कि कोई भी अक़ीदा बग़ैर तफक्कुर के न बनाया करो। अगर बग़ैर गौर व फ़िक्र तुमने कोई अक़ीदा बना लिया तो मुतज़लज़िल रहेगा। इसकी मजबूती के लिए हम क्या करेंगे जिससे मजबूती आए? हमारे दीन और ईमान को समझने के लिए हमारे अंदर क्या मजबूती होना चाहिए, कैसे समझें हम? देखिए मसला ये, दीन को समझने के लिए सबसे पहली बात तो ये है कि उन चीज़ों में गौर किया जाए जिन पर गौर करने की दावत परवरदिगार आलम ने इंसान को दी है, एक बात। दूसरी बात यह है कि किसी भी कौल को बग़ैर तफक्कुर के कबूल न किया जाए, बग़ैर तहक़ीक़, बग़ैर तफक्कुर के कोई बात एक्सेप्ट ना की जाए। हत्ता कि ख़ुद मासूमीन ने हमसे कहा है कि अगर तुम्हारे सामने हमारी तरफ से कोई बात आए कि फ़लाँ इमाम ने जुमला कहा, तमाम फरमाते हैं इसे यूँ ही कबूल ना कर लो, बल्कि उसकी तहक़ीक़ करो और उसको उसके मीज़ान कुरान से मिला करके देखो। अगर उससे मुताबिकत करता है
تو ایکسیپٹ کرو ورنہ اسے دیوار پہ دے مارو۔ یہ آسان لفظوں میں اس بات کی دعوت تھی کہ اندھ بھکت نہ بن جاؤ، بے شک، بلائنڈ فیتھ پہ نہ رہو، کیونکہ اگر تم نے بغیر تحقیق کوئی بات قبول کی ہے تو کوئی دوسرا تمہارے سامنے آ کے تم سے بیان کرے گا اور تم گمراہ ہو سکتے ہو، تم بہک سکتے ہو۔ اور اسی وجہ سے عقائد کے مسئلے میں تقلید کو حرام قرار دیا گیا ہے کہ وہاں آپ تحقیق کریں، تفکر کریں، اپنی عقلوں کو استعمال کریں، اور بلکہ یوں کہہ دوں آسان جملے، اسی لیے ہمارے دین کو دین عقل کہا گیا ہے بے شک، بے شک، کہ ہمارا دین بے عقلوں والا دین نہیں ہے، ہماری شریعت بیوقوفوں والی شریعت نہیں ہے، ہمارے قانون دین کے تمام قوانین عقلی میزان پر محکم اور ثابت ہیں۔ بے شک، بے شک، اور جب تک انسان عقل کو استعمال نہیں کرے گا تو ظاہر سی بات ہے پھر وہی ہوگا کہ آپ کسی بہکاوے میں آئیں گے، کبھی مانیں گے کبھی نہیں مانیں گے، کبھی حق پہ آئیں گے کبھی باطل پہ جائیں گے۔ ان سب سے تحفظ کے ضروری ہے کہ عقل سلیم کا استعمال کیا جائے، بے شک، بے شک، اور جن چیزوں پر تفکر کی دعوت قرآن نے دی ہے اس کی دعوت پہ عمل کرتے ہوئے غور و فکر کیا جائے۔ بہت اچھی آپ نے بات کہی ہے۔ سوشل ایکٹیوسٹ کے حوالے سے اگر ہم آپ سے ایک سوال کرنا چاہیں کہ جو سوال آغاز سے کیا قرآن و غور و فکر کی بات کی، تو اگر ہم اس کو سماجک پہلو سے دیکھیں تو اس کے سلسلے سے آپ کا نظریہ کیا کہتا ہے؟ دیکھیے، بہت اچھا آپ کا ٹاپک ہے، دین اور عقل۔ تو دین جو ہے وہ یقیناً مکمل عقل ہے، بے شک، اور جیسا کہ ابھی آغا نے کہا کہ اصول دین میں تقلید نہیں ہے، تو دین کے جو اصول ہیں اس کو کس سے سمجھنا ہے؟ تقلید سے نہیں، عقل سے سمجھنا ہے۔ عقل سے سمجھیے۔ تو جس دین کو ہم مانتے ہیں اس میں صاف صاف کہا گیا ہے کہ اصول دین میں تقلید نہیں ہے، لیکن جو فاؤنڈیشنز ہیں اس میں کس کا استعمال کرنا ہے؟ کسی کو فالو نہیں کرنا ہے، بلکہ عقل کے استعمال سے ہی اس میں آگے بڑھنا ہے۔ اب چونکہ آپ نے قرآن مجید میں غور و فکر کی بات چیت کی، تو آپ دیکھیں قرآن نے پورے قرآن کے اندر بار بار کیا کہا ہے؟ افلا یعقلون، کیوں عقل کا استعمال نہیں کرتے؟ افلا یتفکرون، کیوں فکر نہیں کرتے؟ افلا یتدبرون القرآن، کیوں قرآن کی گہرائی میں جا کر نہیں سوچتے؟ ام علی قلوب اقفالها، کیا ہم نے تمہارے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت پر تالے ڈال کر بھیجے ہیں؟ تو دین کیا ہے؟ دین ہمارے پاس قرآن کی شکل میں ہے قیامت تک کے لیے۔ قرآن کیا ہے؟ حضرت آدم جو دین لائے تھے اور ختمی مرتبت نے جسے مکمل کیا ہے، جس کے اندر ہر خوش کو تر موجود ہے، یہی ہے ہمارا دین۔ اور اس دین کی جو کتاب ہے جس کی گارنٹی خود پروردگار عالم نے لے رکھی ہے، ٹھیک ہے، اور جو چیلنج ہے 1400 سال سے کہ اس کی جیسی ایک کتاب بنا لے آؤ، اس کی جیسی ایک آیت بنا لے آؤ، اور صرف انسانوں کو چیلنج نہیں ہے جو دکھائی دیتے ہیں، جو نہیں دکھائی دیتی ہے مخلوق یعنی اجنہ کو بھی، جناتوں کو، اے گروہ ہے جن و انس، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو اس کی جیسی کتاب بنا لو۔ 1400 سال ہو گیا، کوئی ایک اس کی آیت نہیں بنا سکا۔ اس کتاب میں جگہ جگہ عقل کے استعمال کے اوپر غور و فکر کی بات چیت کی گئی ہے، اور آج غور و فکر کا نتیجہ یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ ایک ننھا سا کیڑا جو زمین کے اوپر چلتا ہے، جس کو دیہاتی زبان میں گبریلا کہتے ہیں، وہ ایک گولا بنانے کے اوپر اس کو چلتا تھا، جب غور و فکر کرتے ہوئے دیکھا تو اس سے انسان نے پہیا بنا لیا۔ بہت جب اچھی بات۔ پرندوں کو دیکھا اڑتے ہوئے تو اس پہ غور و فکر کیا تو ہوائی جہاز بنا لیا۔ جب مچھلیوں کو تیرتے ہوئے دیکھا تو سب میرین بنا ڈالا سمندر کے اندر۔ تو قرآن نے جو غور و فکر کی بات چیت کی ہے، تو قرآن اگر کہہ رہا ہے تو دین کہہ رہا ہے۔ تو جب دین عقل کی بات چیت کہتا ہے تو عقل غور و فکر کی بات چیت غور و فکر سکھاتی ہے۔ اور اسی واسطے قرآن نے یہ بھی بات کی، آپ نے سماجی اینگل سے بات چیت کی کہ اگر تمہارے درمیان کوئی خبر لے کر آ جائے، قرآن نے کیا کہا؟ تو اس کی تحقیق کر لیا کرو، ایسا نہ ہو کہ کسی کے اوپر چڑھ دوڑو۔ تو اگر ہم عقل کا استعمال کر لیں، کسی نے آپ سے کہا کہ آپ کے بارے میں شوکت صاحب نے یہ بات چیت کی ہے، وہ آپ نے سن لیا، عمل کر لیا، بعد میں آپ کو پتہ چلا ہے تو بات غلط ہے۔ تو قرآن نے دعوت یہ دی، تحقیق کرو پھر اس کے اوپر عمل کرو۔ تو اس کے مطلب ہمارا جو مذہب ہے وہ بار بار غور و فکر کے لیے کہتا ہے، اور غور و فکر کر کے ماننے کی بات چیت کرتا ہے، اور دین جو ہے ٹھیک ہے وہ
عقل کے ساتھ چلتا ہے اور عقل غور و فکر سکھاتی ہے اور غور و فکر کے نتیجے میں ہی آج انسان چاند تک پہنچ چکا ہے۔ بہت اچھی بات آغا، جس طریقے سے شوکت صاحب نے بھی بہت اچھی بات کہی کہ اب ہم اگر اس کو ایک ایسے پہلو سے دیکھیں کہ اسلام عقل کا مذہب ہے، مان لیا گیا کہ اسلام عقل کا مذہب ہے، اس کی تو گواہی 1400 سال پہلے ہی ہو چکی ہے، جی جی، تو ہم چاہیں گے کہ اس کی تھوڑی اور وضاحت آپ کے ذریعے بھی ہمارے ناظرین تک پہنچے اور آپ بھی کچھ اس کے بارے میں بتائیں کہ ہم کیسے اس کو سمجھیں۔ بہت باریکی بھی جو ضروری ہوتی ہے وہ آج کے زمانے میں بہت ضروری ہے۔ موٹی موٹی چیزیں تو ہماری سمجھ میں آ جاتی ہیں، کچھ ایسی باریکیاں ہیں جو ہماری عقلوں تک نہیں پہنچ پاتی۔ آپ وضاحت پیش کریں اس کی۔ جی بہت دیکھیں، اب سیدھی سی بات ہے، کیونکہ جہاں تک یہ سوال ہے کہ اسلام عقل کا مذہب ہے، پیغمبر فرماتے ہیں کہ لا دین لہ لمن لا عقل لہ، جس کے پاس عقل نہیں اس کے پاس دین نہیں۔ صاف سی بات۔ اب دین کو اگر ہم سمجھنا چاہیں تو پہلا اسٹیپ دین میں آتا ہے توحید پرستی۔ بے شک۔ اس کو عقل کے زاویے میں ذرا ڈھال کر کے دیکھیے، کیا کسی انسان کی عقل باعتبار عاقل یہ نہیں کہتی کہ اگر کسی نے آپ کے ساتھ کوئی احسان کیا ہو، کسی نے آپ کو کچھ عطا کیا ہو، کسی نے اگر آپ کی مثلاً جان بچائی ہو، تو کیا عقل انسان نہیں کہتی اس کا شکریہ ادا کیا جائے؟ ہر مذہب و ملت کا آدمی ہے صاحب، اگر کسی نے آپ کے ساتھ احسان کیا ہے تو اس کا شکریہ ادا کرو۔ بے شک۔ یہی دین ہے۔ اللہ نے آپ کو حیات دی ہے، بے شک۔ آپ اسی کانسیپٹ کے تحت کہ اس نے ہمیں یہ دیا ہے لہٰذا ہمیں اس کا شکریہ ادا کرنا ہے۔ بے شک۔ بے شک۔ یہ میں نے کہا یہاں کا احساس کریں آپ، دین اور کچھ نہیں ہے، دین وہ قانون ہے جو اللہ نے ہمیں جینے کے لیے دیا ہے۔ انسانی زندگی بسر کرنے کے لیے جو اصول بتائے گئے ہیں اسی کا نام دین ہے۔ ہمیں معاشرے میں کیسے رہنا ہے، کیا کسی انسان کی عقل باعتبار عقل یہ نہیں کہتی کہ وہ آدمی کہ جو آپ کے معاشرے میں سچ بولتا ہے اس سے محبت کی جائے؟ جی۔ عقلی اعتبار سے کوئی انسان ہے ہمارے محلے میں رہتا ہے، وہ بہت سچا ہے، جھوٹ نہیں بولتا، مجھے نہیں پتا اس کا مذہب کیا ہے، عقیدہ کیا ہے، دین کیسے، بحث نہیں کرنا مجھے۔ عقل انسان کہتی ہے کہ انسانی معاشرے میں جو انسان سچا ہے اس سے محبت کی جائے، یہ تو دین بھی کہتا ہے۔ بے شک۔ دین وہی کہہ رہا ہے جو عقل کہہ رہی ہے آپ کی۔ تو غرض چاہے بندگی کی بات ہو یا سماجی اور معاشرتی تعلقات کی بات ہو، یا یوں کہہ دوں کہ کیا عقل انسان نارمل عقل انسان عقلی طور پر اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کرتی ہے کہ اگر ہم نے کچھ اچھا کیا ہے تو ہمیں اس کا رزلٹ ملنا چاہیے، ہمیں اس کا انعام ملنا چاہیے؟ یہ عقل انسان کی بات کر رہا ہوں میں آپ سے۔ تو وہ انعام ملنے کا تصور عقل کے اعتبار سے انعام ملنا ہے، دین کی اصطلاح میں وہی معاد اور قیامت ہے، وہی حساب و کتاب کا نام ہے۔ بے شک، بہت اچھی بات کہی بھائی۔ زمانے میں ایک ریوارڈ ہے، ایک ایوارڈ ہے، تو آج کی ڈیٹ میں میرے خیال سے ایوارڈ سے بہت دور لوگ ہوتے جا رہے ہیں، ریوارڈ کے چکر میں بہت پڑے ہوئے ہیں۔ شوکت صاحب، جس طریقے سے دیکھا جائے، ایک سوال ہے ہمارا شوکت صاحب سے کہ قرآن پڑھ لینا یا حدیث کو پڑھنا اس کے لیے عقل درکار ہے، یا پھر ہم یوں کہیں کہ اس کو ہم عقلی اعتبار سے بھی سمجھیں؟ کیونکہ عموماً یہ دیکھا گیا ہے لوگ آج کل اپنی عقل کا استعمال نگیٹو باتوں کی طرف بہت کرتے ہیں، تو اس کے سلسلے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے، دنیا میں کوئی بھی، آپ دین کو ہٹا دیجئے، کوئی بچہ جو ہے، دین کیا ہے؟ جیسے مولانا نے کہا، دین پارٹ آف لائف نہیں ہے، دین وے آف لائف ہے۔ وے آف لائف۔ ٹھیک ہے، تو جب دین وے آف لائف ہے تو دین ہے کہاں؟ دین ہے قرآن کے اندر۔ قرآن ایک کتاب ہے، ایک ایسی کتاب ہے جس میں ہر خوش کو تر موجود ہے۔ تو دین اگر چاہیے ہوگا تو پھر آپ کو کتاب چاہیے ہوگا۔ ٹھیک ہے، اب کتاب جو ہے، کیا دنیا میں کوئی ایسا شخص ہے کہ اپنی عقل سے بغیر کسی کے پڑھائے کتاب کو پڑھ لیتا ہے؟ تو اب دین کہاں ہے؟ کتاب میں ہے۔ جی۔ دین کہاں ہے؟ کتاب میں ہے۔ کتاب کو پڑھنے کے لیے عقل ہے، لیکن عقل کو بھی ایک ٹیچر کی ضرورت ہے جو اسے گائیڈ کرے۔ ٹھیک ہے، بالکل صحیح کہا آپ نے۔ تو بے شک۔ جب تک جس طرح سے کسی کتاب کو اپنے سے نہیں سمجھا جا سکتا، ٹھیک ہے،
उसी तरीके से दीन की किताब कुरान को भी अपने से नहीं समझा सकता। इसके मतलब कुरान से पहले आपकी जिम्मेदारी कि कोई हो जो बताए आपको, कोई हो जो इस किताब को पढ़ाने वाला हो। तो एक छोटी सी किताब किसी एक सब्जेक्ट को पढ़ाने के लिए, उसके लिए भी एक टीचर की ज़रूरत होती है। फिर वो किताब जो दीन की किताब है जिसमें हर खुश को तर मौजूद है, ठीक है, कोई ऐसा सब्जेक्ट नहीं है, क़यामत तक के कानून की किताब है। तो इस किताब को समझने के लिए अक्ल ज़रूरी है, क्योंकि पागलों से मुतालबा नहीं किया शरीयत ने। मजनून से और पागलों से दीन से मतलब लेना देना नहीं है, ठीक है, वो तो डायरेक्ट जाएंगे, वो उनसे कोई मतलब नहीं है। हिसाब किताब तो जिनको अक्ल देखी। तो जब अक्ल दी है आपसे, तो अक्ल का ही तकाजा ये है कि जैसे दूसरी किताबें आप किसी से पढ़ते हैं, उसी तरह से आप जो है किताब को पढ़ाने वाले से किताब लीजिए। और यही वजह है कि इंसान बाद में आया, इंसान का टीचर पहले आया है। भाई हज़रत आदम से ही नस्ल इंसानी आगे बढ़ी है ना, तो एक टीचर मौजूद था जिसने सिखाना शुरू किया। तो अक्ल कहती है कि उस टीचर के साथ आप वाबस्ता हो जाएं। उसी टीचर को हम नबी कहते हैं, उसी टीचर को हम इमाम कहते हैं। और जो दीन की किताब है उसको पढ़ाने वाले टीचर को आप सोचिए, जिसके अंदर हर खुश को तर मौजूद हो, उस किताब को पढ़ाने वाला टीचर कितना बड़ा होगा। तो अक्ल कहती है कि अगर दीन को लेना है तो दीन के टीचर से लीजिए। किताब कौन लाया, किताब के बारे में उसने क्या बताया, ये आपको समझना। बहुत अच्छी बात शौकत साहब की, बहुत अच्छी वजाहत से एक हमारे सवाल आया दिमाग में कि निगेटिव रोल की जहाँ तक बात आती है, कि एक निगेटिविटी जो पॉइंट आता है दिमाग के अंदर, ख़ासकर मज़हब को लेके या दीन को लेके, तो उसके लिए हमको क्या ऐसे अपने आपके हवाले से हम चाहेंगे कि आप बताएं कि क्या ऐसा करना चाहिए जिससे हम निगेटिव बातों से दूर होकर पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ें। देखिए, उसके लिए बहुत सीधा सा तरीक़ा है क़िबला, क्योंकि निगेटिविटी जो हमारे जहन में आ रही है अक़लों में, हम किसी ऐसी अक़ल को फॉलो करने लगे हैं कि जो कामिल नहीं है। क्या बात है, बहुत बढ़िया बात कही आपने। निगेटिव इसलिए हम हो गए कि हमने किसी ऐसी अक़ल को फॉलो किया है जो कामिल नहीं है। बिल्कुल सही कहा, जो कंप्लीट नहीं है। अगर हम उसको फॉलो करेंगे तो जाहिर सी बात है निगेटिव वे पर ही जाएंगे। बेशक। उसका सीधा तरीक़ा है कि हम उसे फॉलो करें जो कामिल अक़ल लोग हैं, जिनकी अक़ल मुकम्मल है। बहुत बड़ी बात कही। जब उन्हें हम फॉलो करेंगे तो कहीं निगेटिव नहीं जाएंगे। अब दूसरा मसला पैदा होता है कि हम पहचाने कैसे कि कामिल अक़ल है कौन, या कमाल अक़ल में कैसे पैदा होता है। सारी बहस है। सबसे बड़ा तो मसला यही है, पहचाने कैसे कामिल अक़ल है कौन। अब बहुत सी बातें हो जाएंगी। अगर मौलाए कायनात के जुमलों में कहूँ तो बहुत ज़ाहिरी मिसाल मौला ने दी है, ज़ाहिरी पहचान का तरीक़ा दिया है। कहते इज़ा तम्मल अक़ल नक़सल कलाम, एक पहली पहचान दी मौलाए कायनात ने। जब किसी इंसान की अक़ल मुकम्मल होती है, उसकी बातें कम हो जाती हैं, अब वो फालतू नहीं बोलता है। वाह वाह वाह, गुफ्तगू कम हो जाती है। फिर मकाम कहते हैं कि इज़ा तम्मल अक़ल नक़सत शहवातुहु, जब इंसान की अक़ल मुकम्मल होने लगती है तो उसकी ख्वाहिशात कम हो जाती हैं, बहुत अच्छी बात। शहवतें कम हो जाती हैं। तो अगर इस ज़ाविये से अगर देखा जाए तो सबसे पहला मसला ये है कि अगर हम नेगेटिव बचना चाहते हैं तो हम फॉलो किसे करें। हम अगर उस तरफ चले जाएं कि जो लोग कामिल अक़ल हैं। और फिर बात कहूँ आपसे मैं कि जितना भी इंसान अक़ल बढ़ जाए और कामिल होता चला जाए, फिर भी अपने एतबार से कहीं ना कहीं एक नक्स का पहलू रह जाता है, क्योंकि इंसान बहरहाल आम इंसान है। अकमल अक़ल अगर कहा जाए तो वो हस्तियाँ होंगी जिन्हें खुदा ने इल्म दे करके भेजा होगा, जिन्हें अक़ल दे करके उसने भेजा है। तो वाकई तौर पर हर किस्म के मनफी पहलू से बचने का सबसे बेहतर तरीक़ा यही है कि हम उन हस्तियों की पैरवी शुरू कर दें जिन्हें खुदा ने इल्म दे करके और अक़ल दे करके भेजा। बहुत अच्छी बात की, बहुत अच्छी बात। अब वो चुनना हमारी ज़िम्मेदारी है, वो कामिल अक़ल कौन है और कामिल इल्म कौन है। बहुत अच्छी बात शौकत साहब। जिस तरीक़े से देखा जाए, इस्लाम ने जो हलाल और हराम की जो डिफिनेशन दी है कि जो हलाल है, यानी एक ज़माना था जहाँ पर हराम को हलाल और हलाल को हराम किया जा रहा था, तो वही आज भी इसी तरह की हम कहें कंट्रोवर्सी है या उसी तरह की सोच है लोगों के दिलों में, वही किया अभी भी वही इस्लाम के सिलसिले से हो रहा है। तो हम चाहेंगे कि जो एक इंसानी फितरत है, जो इंसान है, वो नहीं जानवर नहीं, जो इंसान है उनका क्या रोल होना चाहिए, उनकी क्या फितरत है, कि इसको हम किस तरीके से हराम और हलाल को डिफ़ाइन करें और इससे हम कैसे बचें। मैं अपने पिछले जवाब को इस जवाब से रब्त दे रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने
इंसान से पहले इंसान के टीचर को भेजा, हज़रत आदम को, और आदम को भेजा तो अस्माए कुल्ला यानी परफेक्ट इल्म देकर भेजा। ठीक है, अब किसने भेजा? अल्लाह ने भेजा। क्यों भेजा? उनके ज़रिए जो नस्ल इंसानी बढ़े तो फिर क्या करे कि वो उसको गाइड करे कि वो मिसगाइड ना हो सके। मिसगाइड ना हो सके क्यों? जब आसमान पर इंसान की खिलकत की बातचीत चल रही थी हज़रत आदम के सिलसिले में और इब्लीस के सिलसिले में, तो दो ताकतें वहाँ से चली थी। एक ने कहा था कि मैं मिसगाइड करूँगा, ठीक है, और उस ताकत का नाम इब्लीस था। एक पॉजिटिव फोर्स था जो गाइड करने के लिए आया था, एक मिसगाइड। तो दुनिया का कोई भी इंसान हो उसके पास दो तरह के सिग्नल्स आते हैं, एक मिसगाइड करने वाला बेशक, और एक गाइड करने वाला। बिल्कुल सही कहा आपने। यानी टेलीविज़न के ऊपर डिफरेंट तरह के बेहुदा चैनल्स भी हैं, न्यूज़ चैनल भी हैं, इंफॉर्मेटिव चैनल्स भी हैं। रिमोट आपके हाथ में है कि आप कौन सा देखना पसंद करते हैं। ठीक है, आप अगर बेहुदा चैनल देख रहे हैं तो कोई आएगा, मौलाना साहब आएंगे तो आप क्या करेंगे कि उसको चेंज कर देंगे। लेकिन आप न्यूज़ का चैनल देख रहे होंगे या कोई इन्फॉर्मेटिव चैनल देख रहे होंगे तो आप उसे चेंज नहीं करेंगे। वजह क्या है? अब आपके अंदर सिग्नल दोनों आ रहे थे, आप रिसीव कौन सा कर रहे थे? मिसगाइड करने वाला। जैसे ही आपने एक ऐसे आदमी को देखा कि जिसके सामने आप ये चीज़ें नहीं कर सकते, कोई गाना और डांस नहीं सुन सकते, तो आपने फ़ौरन उसको क्या किया? चेंज किया। तो इंसान के पास दो तरह के सिग्नल आते हैं, एक मिसगाइड करने वाला, एक गाइड करने वाला। तो अब अगर इंसान गाइड करने वाले सिग्नल को रिसीव कर रहा है तो फिर जिसको गाइड करने के लिए भेजा गया था वो है हज़रत आदम, और उनसे जो सिलसिला चला 1,24,000 अंबिया का, और आखिर नबी हमारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। तो अब हमको रिसीव कौन सा सिग्नल करना है? अक्ल कहती है कि हम उस सिग्नल को रिसीव करें कि जिसको हम सबके सामने कह सकें कि हमने। कोई आदमी बुराई करने के बाद नहीं कहता कि मैंने ये बुराई छुप कर करता है, लेकिन जब अच्छाई करता है तो चाहता है कि अखबार के अंदर आए, टेलीविज़न के अंदर आए। तो इसके मतलब इंसान को परवरदिगार ने उसके अंदर एक इनबिल्ट सिस्टम लगाया है, हर इंसान के अंदर, और उसके पास दो तरह के सिग्नल्स आते हैं, एक मिसगाइड करने वाला, एक गाइड करने वाला। इंसान के नफ्स के अंदर उसका कंट्रोल उसके हाथ में है कि वो इंसान मिसगाइड करने वाले सिग्नल को रिसीव करके क्या कर रहा है? लोगों को तकलीफ़ पहुंचा रहा है, या गाइड करने वाले सिग्नल को रिसीव कर रहा है। और इसी को कुरान ने कहा, फमन यामल मिस्काला ज़र्रतिन खैरन यरा फमन यामल मिस्काला ज़र्रतिन शर्रन यरा। अगर मिसगाइड करने वाले सिग्नल को रिसीव करोगे तो वहाँ सज़ा मिलेगी, और गाइड करने वाले सिग्नल को रिसीव करोगे तो वहाँ जज़ा मिलेगी। तो अब तुम्हारे ऊपर ये है, अक्ल ये कहता है, दीन आपको ये सिखाता है कि आप गाइड करने वाले सिग्नल को रिसीव करें, मिसगाइड करने वाले सिग्नल को रिसीव न करें। अक्ल भी ये कहती है कि आप अच्छाई की तरफ जाएं, दीन भी चाहता है कि आप अच्छाई की तरफ जाएं। बेशक बेशक। दीन भी ये चाहता है कि आप बुराई की तरफ न जाएं। समाज की भी डिमांड है कि समाज से बुराई हटे। तो जो समाज चाहता है, जो फितरत चाहती है, चूँकि इस्लाम दीन फितरत है, इसलिए दीन ये चाहता है कि आप गाइड करने वाले सिग्नल को रिसीव करें, मिसगाइड करने वाले सिग्नल को रिसीव न करें। बहुत अच्छी शौकत साहब। अगर जाते जाते, क्योंकि वक्त की कमी है, 2 मिनट में हम चाहेंगे आप सवाल का जवाब दे दें। जिस तरीके से देखा जाए, शौकत साहब ने भी बात कही कि भाई इंसानी फितरत के ही एतबार से हराम और हलाल, इसको हम जो डिफ़ाइन किया गया है, तो इसको हम चाहेंगे बहुत कम लफ्ज़ों में बता दें कि हमें जो इंसानी फितरत है उसके एतबार से इनसे कैसे बचना है और कैसे हमको इसको फॉलो करना है। अगर हलाल है तो उसे कैसे फॉलो करना है, हराम है तो कैसे बचना है। देखिए, नेचर में इंसान के कुदरत ने ये दोनों ताकतें दी थी। सूरह वशम्स की आयत है, व नफ्स वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा। वाह। जब अल्लाह ने नफ्स बनाया, कसम खाई गई, सारी कस्में हैं, और कस्मों के बाद खुदा कहता है कि उस नफ्स की कसम जिसको उसने बनाया, उसकी कसम इसने बनाया उसको, फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा। उसी टाइम उसने फजूर भी यानी बातिल भी और तकवा दोनों ही इनाम कर दिया। ठीक है, क़द अफ़लहा मन ज़क्काहा व क़द ख़ाबा मन दस्साहा। अब वो कामयाब हो गया जिसने इसको सजाया, संवारा और तकवे को फॉलो किया,
اور وہ برباد ہو گیا، تباہ ہو گیا، ناکام ہوا جس نے فجور کو سجایا سنوارا۔ تو سیدھا سا مسئلہ ہے، اگر کامیابی چاہتے ہو تو حق حلال خیر اس کی پیروی کرو، اور یہ اپنے اس خواہش، اس نیچر کی پیروی کرو جو تمہارے اندر بنام تقوی اللہ نے الہام کر رکھی ہے پہلے سے۔ اور اگر برباد ہونا ہے تو ظاہر بات ہے وہ فجور جو تمہارے بے اندر شک۔ رکھا گیا ہے اسے فالو کرو گے تو برباد ہو جاؤ گے، اسے کوئی بچانے والا نہیں ملے گا۔ بے شک، بہت اچھی ہے، یعنی آسان ہوگا، اپنے اندر کی آواز کو سنو، جس کی تائید تمہارا تقوی والا مزاج کرے اسے قبول کر لو، بے شک جس سے وہ منع کرے اسے اپنے آپ کو روک لو۔ بے شک، بہت اچھی بات کہی آغا، بہت بہت شکریہ شوکت صاحب، آپ کا ہی بہت بہت شکریہ۔ ناظرین اکرام، یہ ہمارے 5 ایپیسوڈ ہیں اور یہ ہمارا پہلا ایپیسوڈ ہے عقل اور دین اور عقل کے سلسلے سے۔ فی الحال ہم اپنے اگلے ایپیسوڈ میں پھر حاضر ہوں گے آپ دونوں خصوصی مہمانوں کے ساتھ، اور بہت اچھا لگا آپ کی وضاحت سن کے آغا اور شوکت صاحب، تو پھر ماشاءاللہ فی الحال ہمیں اجازت دیں، اور وقت کی کمی ہے، اور دیکھتے رہیں ہمارا یہ ایپیسوڈ دین اور عقل۔ اگلا ایپیسوڈ ہم اسی حوالے سے، اسی ٹاپک کے سلسلے سے جو ہمارے سوال رہیں گے اس میں ہم بات کریں گے دین اور عقل کے ہی سلسلے سے، یعنی جو ابھی ہم نے شروع میں بھی آپ سے کہا کہ دین عقل کے بارے میں کیا کہتا ہے اور عقل دین کے بارے میں کیا کہتی ہے، اس کے سلسلے سے ہماری وضاحت جو مولانا صاحب یا شوکت صاحب دے رہے ہیں وہ مسلسل آپ کے سامنے موجود رہے گی۔ فی الحال ہمیں مولانا صاحب کو، شوکت صاحب کو اجازت دیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں، اور دیکھتے رہیں چینل ون، پیغام انسانیت۔ خدا حافظ۔